बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी और दुनिया के तमाम इंसानों की हिफाजत फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। नाजरीन, पहली जंग अज़ीम की कहानी का पार्ट नंबर 1 उम्मीद करता हूँ कि आपने देख लिया होगा। अब उसी सिलसिले का पार्ट नंबर 2 आपकी खिदमत में रखने जा रहा हूँ। उम्मीद है कि आप इसको भी पसंद फरमाएंगे। शुक्रिया। नाज़रीन, जंग अज़ीम का पहला सबब शहज़ादा आर्च डुक और उसकी बीवी का कत्ल था। ये मैंने आपको पार्ट नंबर 1 में तफसील के साथ आपकी खिदमत में रख चुका हूँ। अब इसके बाद क्या होता है मैं आपको वो बताने जा रहा हूँ। नाज़रीन, स्क्रीन पर इस नक्शे को गौर से देखें। 1914 में यूरोप के तमाम मुल्कों की ये पोजीशन थी। नाज़रीन, बरतानिया से शुरू करते हैं। बरतानिया का बॉर्डर किसी भी मुल्क के साथ नहीं मिलता। इसके चारों तरफ समुंदर है। बरतानिया के नीचे आप देखें तो फ्रांस है, फ्रांस के साथ स्पेन है, स्पेन के साथ पुर्तगाल है, फ्रांस के साथ इटली भी है और स्विट्ज़रलैंड भी है और जर्मनी भी है। जर्मनी के नीचे ऑस्ट्रिया हंगरी भी है। साथ में रोमानिया, बुल्गारिया, सर्बिया भी है और ग्रीस वगैरह। नक्शे को अगर आप गौर से देखें तो नीचे की तरफ बिल्कुल छोटा सा बॉर्डर ऑटोमन एम्पायर यानी टर्की का बॉर्डर मिलता है। ठीक है जी। 1914 में तमाम मुल्कों के बॉर्डर की ये पोजीशन थी। अच्छा, देख लिया नाज़रीन। अब मैं आपको बताता हूँ पहली जंग अज़ीम का सबब नंबर 2, यूरोपियन पावर इम्बैलेंस, यूरोपियन ताकत का तवाज़न का बिगड़ना। जैसा कि आप जानते हैं 19वीं और 20वीं सदी में यूरोप के बहुत से मुल्कों ने दुनिया के बहुत से बड़े हिस्से पर हुकूमतें कायम की, जिसमें पहले नंबर बरतानिया, दूसरे नंबर फ्रांस, तीसरे नंबर पुर्तगाल। लेकिन जर्मनी यूरोप के तमाम मुल्कों में बहुत पीछे था। यूरोप की इनकलाबी तब्दीलियों में जर्मनी का कोई रोल नहीं था। सन 1871 में बिस्मार्क की क़यादत में जर्मनी एक बहुत बड़ी ताकत बनकर सामने आई। ये है उसकी तस्वीर। ये 1871 में बिस्मार्क जर्मनी का शहंशाह बना। इसी वजह से यूरोप में ताकत का तवाज़न बिगड़ गया, क्योंकि बरतानिया और फ्रांस के लिए जर्मनी एक बहुत बड़ा चैलेंज बनकर सामने आया। चूँकि बरतानिया और फ्रांस मिलकर पूरे यूरोप को कंट्रोल करते थे, मुआशी एतबार से और दफाई एतबार से। दूसरे लफ्ज़ों में क्या कहूँ, बदमाश नहीं, ये सख्त हो जाएगा, दादा कह लेते हैं, ये ठीक रहेगा। नाज़रीन, देखें यूरोप के तमाम हुक्मरान कैसे आस्ता आस्ता पहली जंग अज़ीम की तरफ बढ़ रहे हैं। अब बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी के करता धरता एक दूसरे से आगे निकल जाने की कोशिश करने लगे। आगे निकल जाने की कोशिश करने लगे। देखिए, जर्मनी, फ्रांस, बरतानिया के मफादात बराह रास्त आपस में टकराने लगे। जब मफादात एक दूसरे के दरमियान टकराने लगे तो फिर जंग का माहौल बनता है।
اچھا جی، اب آتے ہیں تیسرے سبب کی جانب۔ نمبر 3، خفیہ معاہدے۔ چونکہ یورپ 2 بلاکوں میں تقسیم ہونا شروع ہو گیا، یہ بلاک خفیہ طریقے سے بننا شروع ہوئے۔ نمبر 1، ٹرپل الائنس۔ سن 1882 میں 3 ملکوں کا ایک گروپ بنا جس میں جرمنی، آسٹریا ہنگری اور اٹلی شامل ہوئے۔ دوسرے نمبر پر جو گروپ تشکیل دینا ہوا، اس کا دوسرے نمبر پہ آیا انٹنٹ کوڈریل کے نام سے ایک گروپ۔ سن 1904 میں تشکیل پایا، جس میں 2 ملک شامل تھے، برطانیہ اور فرانس۔ لیکن ٹھیک 3 سال بعد 1907 میں ان کے ساتھ روس بھی شامل ہو گیا۔ اس کا نام ٹرپل انٹینٹ رکھا گیا۔ انٹینٹ کا مطلب ہے دوست۔ یہ لفظ فرانسیسی زبان کا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب یہ جو 2 سیکرٹ الائنس بنے، یہ بھی پہلی جنگ عظیم کے اسباب بنے۔ نمبر 3، ملٹریزم۔ اس وقت یورپ کے تمام ملکوں نے خطرناک قسم کے ہتھیار حاصل کرنے اور شروع کر دیے یا بنانا شروع کر دیے، جس میں مشین گن، ٹینک، فائٹر جیٹ اور آبدوزیں وغیرہ، اور ویل ٹرینڈ آرمی، اور کئی طرح کے خطرناک ہتھیار بنانے شروع کر دیے۔ اور اس میں برطانیہ اور جرمنی سب سے آگے تھے، کیونکہ ان دونوں نے اپنی انڈسٹری کو ہتھیار بنانے پر لگا دیا، اور باقی چھوٹے ملکوں نے ان دونوں سے ہتھیار خریدنے شروع کر دیے۔ آس پاس کے چھوٹے ملک بھی چاہتے تھے کہ ہم بھی برطانیہ اور جرمنی کی طرح ہو جائیں، لیکن ان دونوں کی موجودگی میں ایسا ممکن نہیں تھا۔ اس کارن برطانیہ، جرمنی، فرانس، روس سمجھنے لگے کہ ہماری ملٹری پاور اتنی ہے کہ کوئی ملک ہم پر حملہ نہیں کر سکتا، لہذا جو رقم عوام کی بھلائی کے لیے استعمال ہونی تھی وہ ہتھیار بنانے یا خریدنے میں چلی جاتی۔ فرانس اور جرمنی 85% اپنے بجٹ کا ہتھیاروں پر خرچ کرنے لگے۔ پورا یورپ بارود کے ڈھیر پر بیٹھ گیا، بس چھوٹی سی چنگاری چاہیے تھی اس بارود کے ڈھیر کو دھماکے میں تبدیل کرنے کے لیے، جو کہ میں نے آپ کو پارٹ 1 میں بتایا کہ پہلی جنگ عظیم کی چنگاری کون تھی؟ شہزادہ آرچ ڈک اور اس بیوی کا قتل، یہ تھی پہلی چنگاری اس بارود کو دھماکے میں تبدیل کرنے کے لیے۔ آگے کیا ہوتا ہے؟ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ ویڈیو کو لائک کریں، میرا چینل سبسکرائب کریں، ہو سکے تو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ میری آنے والی ہر ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے اور آپ اس سے فائدہ اٹھاتے رہیں اور آپ اپنی معلومات میں اضافہ کرتے رہیں۔ ناظرین، اگر کوئی غلطی ہوئی تو معاف کرنا۔ اگر کوئی ویڈیو میں نے کوئی غلط اعداد و شمار بتا دیے تو میری نیچے کامنٹس میں رہنمائی کیجیے گا، اور میں انشاءاللہ ضرور اس پہ عمل کروں گا۔ آپ کی رہنمائی میرے لیے بہتر ہوگی۔ لہٰذا ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔